लोग ये कहते हैं, लोग ये समझते हैं कि भाई माज़अल्लाह अलियाज़ बिल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह अहले तशय्युअ जो है वो शाम गरीबा में बेहयाई के काम करते हैं। आज हम आपसे जानेंगे कि अहले तशय्युअ शाम गरीबा में क्या करते हैं, और जहां शाम गरीबा की जाती है, जहां शाम गरीबा बपा की जाती है, वो जगह भी आज आप हमको दिखलाएंगे और हकायक से भी आगाह करेंगे कि क्या शाम गरीबा में माज़अल्लाह बेहयाई के काम अहले तशय्युअ करते हैं। भाई अगला सवाल है कि अली भाई शाम गरीबा के बारे में मशहूर है कि शिया शाम गरीबा की रात को भी बेहयाई के काम करते हैं, इसकी क्या हकीकत है? इसकी हकीकत यही है कि ये बेहया लोगों की फैलाई हुई बेहयाई है। बस मैं यही कहूंगा, जाओ प्रैक्टिकली चेक कर लो कि वो करते हैं कि नहीं करते, और अगर ना कर रहे हुए तो फिर आके लानते भेजना उन मौलवियों के ऊपर जिन्होंने तुम्हें ये बताया कि शिया जो है 40 पारे मानते हैं। अहमद नसीर ऑफिशियल की वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस की अपडेट्स मिल सकें। लोग ये कहते हैं, लोग ये समझते हैं कि भाई माज़अल्लाह अलियाज़ बिल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह अहले तशय्युअ जो है वो शाम गरीबा में बेहयाई के काम करते हैं। आज हम आपसे जानेंगे कि अहले तशय्युअ शाम गरीबा में क्या करते हैं, और जहां शाम गरीबा की जाती है, जहां शाम गरीबा बपा की जाती है, वो जगह भी आज आप हमको दिखलाएंगे और हकायक से भी आगाह करेंगे कि क्या शाम गरीबा में माज़अल्लाह बेहयाई के काम अहले तशय्युअ करते हैं। मैं इस मामले में जो है वो शाम गरीबा के हवाले से आपको वो जगह भी दिखाता हूँ जहाँ पे ख़वातीन मौजूद होती हैं, वो जगह भी दिखाता हूँ जहाँ पे मर्द मौजूद होते हैं, वो जगह भी आपको दिखाता हूँ जहाँ पे शाम गरीबा बर्पा होती है, और ताकि हकायक जो हैं वो मंजर आम पर। लेकिन ऐसे सवाल दुनिया वालों को सोचना चाहिए कि इखलाकियात भी कोई चीज़ होती है, लेकिन पता नहीं लोग ऐसे सवाल सोचते क्यों हैं, करते क्यों हैं, जिनका हकीकत से कोई। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप आइए और जरा आपसे रिक्वेस्ट जरा सुलझना को जरा चलाइए काइंडली। कैमरामैन से रिक्वेस्ट करूंगा कि जरा सुलझना को एक मर्तबा से माशाल्लाह देखा जाए। ये शबीह सुलझना है नाज़रीन कराम, और आप इसका कद काट देख रहे हैं, आप इसकी रंगत देख रहे हैं। कैमरामैन से रिक्वेस्ट करूंगा करीब आए, और आप इसकी खूबसूरती देख रहे हैं, किस कदर खूबसूरत है, और इसका कद आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। नाज़रीन कराम, एटलीस्ट मैंने तो ऐसा सुलझना अपनी उम्र में नहीं देखा जो आप अपनी स्क्रीन पर इस वक्त देख रहे हैं। अल्लामा साहब रिक्वेस्ट करूंगा आपसे, आप हमको इमाम बारगाह में जिस जगह पर शाम गरीबा बर्पा होती है आप हमको उस जगह पे ले चलिए, मजीद सवालात वहीं पर जाकर आपसे होंगे। आइए। अहले तशय्युअ मकतब फिक्र की नुमाइंदगी करते हुए अल्लामा तसद्दुक नकवी एडवोकेट हमारे साथ मौजूद है। अभी इन्होंने बेहतरीन गुफ्तगू फरमाई है सुलझना के हवाले से, और बेहतरीन बातें बताई हैं और हकायक से हमको आगाह किया है, जो कि बहुत सारे लोग कहते थे कि भाई ये बिदात है और ये बिदती है और ये दीन में इजाफा कर चुके हैं, मगर अल्लामा साहब ने बेहतरीन गुफ्तगू करते हुए ये फरमा दिया कि भाई ऐसी कुछ भी हकीकत नहीं है, इन तमाम बातों का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। अल्लामा साहब, इंतहाई कंट्रोवर्शियल सवाल आपकी खिदमत में रखने जा रहा हूँ, क्योंकि हम जब से पैदा हुए हम यही सुनते आ रहे हैं कि भाई जो शाम गरीबा हुआ करती है आशूर के बाद, माज़अल्लाह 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 शाम गरीबा में आप बेहयाई के काम क्या करते हैं, क्या हकायक है, एक्चुअली हकीकत क्या है? क्योंकि हम तो ये सुनते आ रहे हैं और हम भी देखते हैं ऐसा कुछ नहीं होता, लेकिन आप पर बदनामी का एक ठप्पा थोपा जा रहा है, लगाया जा रहा है। ये कौन लोग लगाते हैं और दर हकीकत शाम गरीबा है क्या, जरा बताइए। पहली बात तो ये है कि मैं अपना मुकाम शर्म है लोगों के लिए कि ऐसी बात करना कि शाम गरीबा, नाम से अंदाज़ा नहीं होता कि शाम गरीबा से मुराद क्या है, कि गरीबों की शाम है। और गरीबों की शाम कैसे है कि सारा दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब शुहदा की लाशें उठा कर अपनी शहादत परवरदिगार आलम की बारगाह में पेश करके दीन इस्लाम को सरबुलंद कर दिया, तो अली व बतूल की बेटियां, अली व बतूल की पोतियां, अली बतूल की नवासियां, अली व बतूल की बेटियां जब सरजमीन करबला में खाक पर बैठी हुई थी, तो उस अमल को शाम गरीबा कहते हैं।
کہ وہ خاک پر بیٹھی ہیں. کون؟ کائنات کے مالکوں کی بیٹیاں, کائنات کے سلطانوں کی بیٹیاں آج اتنی غریب ہو گئیں کہ وہ خاک کربلا پر بیٹھی ہیں. اور اسی عمل کو جو ہے وہ ہم شام غریباں کہتے ہیں کہ غریبوں کے ساتھ آل محمد کی اس غربت پہ ہم ساتھ مل کے جو ہے دنیا والوں کو پیغام دیتے ہیں کہ آئے, یہ باتیں کرنا یہ ازل سے سنی جا رہی ہیں, کہی جا رہی ہیں, اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. آپ شام غریبہ کسی بند کمرے میں مناتے ہیں, معاذ اللہ لوگ یہ کہتے ہیں بھائی شام غریبہ منائی کہاں جاتی ہے؟ نہیں, شام غریبہ یہاں یہ جو آپ یہ بارگاہ دیکھ رہے ہیں یہ اس کی ٹوٹل کھچا کھچ بھرا ہوتا ہے خواتین کے ساتھ, یعنی یہیں پہ شام غریبہ ہوتا ہے. اور حاضرین کرام, میں کیمرہ مین سے ذرا ریکویسٹ کروں گا کہ یہ آپ اس وقت امام بارگاہ قصر بطول دیکھ سکتے ہیں. یہ مرکزی امام بارگاہ ہے قصر بطول, یہیں پر شام غریبہ بپا ہوتی ہے. یہاں دیکھ سکتے ہیں, کیمرہ مین سے ریکویسٹ کروں گا ذرا گھما کے دکھائیں. یہاں پہ صرف خواتین ہوتی ہیں, یہاں پر خواتین ہوتی ہیں, یہاں پہ صرف خواتین ہوتی ہیں, یعنی مرد خواتین اکٹھے نہیں ہوتے؟ نہیں, یہاں پہ صرف خواتین ہوتی ہیں. اچھا, مرد جو ہوتے ہیں وہ باہر ہوتے ہیں. مرکزی دروازہ آپ دیکھ سکتے ہیں, مرکزی امام بارگاہ قصر بطول کا باہر جو روڈ ہے یہاں پر مرد ہوا کرتے ہیں شام غریبہ میں, اور اس وقت جس احاطے میں ہم موجود ہیں, کھڑے ہیں, یہاں پر خواتین ہوا کرتی ہیں. الزامات ہیں, بے بنیاد ہیں, جس کو کنڈیم کیا جا رہا ہے. اور انجینئر محمد علی مرزا اس حوالے سے کیا کہتے ہیں, کلپ آپ کی اسکرین پر یہ رہا. بھائی اگلا سوال ہے کہ علی بھائی شام غریبہ کے بارے میں مشہور ہے کہ شیعہ شام غریبہ کی رات کو بھی بے حیائی کے کام کرتے ہیں, اس کی کیا حقیقت ہے؟ اس کی حقیقت یہی ہے کہ یہ بے حیا لوگوں کی پھیلائی بھی بے حیائی ہے. بس میں یہی کہوں گا, جاؤ پریکٹیکلی چیک کر لو کہ وہ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے, اور اگر نہ کر رہے ہوئے تو پھر آ کے لانتے بھیجنا ان مولویوں کے اوپر جنہوں نے تمہیں یہ بتایا کہ شیعہ جو ہے 40 پارے مانتے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں, میں بریلوی تھا نا, ہم جب چھوٹے چھوٹے تھے تو ہمیں بتایا گیا تھا کہ اہل حدیث جو ہے یہ رسول اللہ کو نہیں مانتے. دیکھیں جی, اس میں مرزا صاحب بھی آپ کے ساتھ ہیں بھائی, وہ بھی آپ کے ساتھ, وہ کہتے ہیں یہ جھوٹ ہے, فراڈ ہے, اور بدنام کیا جا رہا ہے بھائی. یہ کون گھٹیا لوگ کہتے ہیں بھائی کہ اللہ معاف کرے شام غریبہ میں بے حیائی کے کام ہوتے ہیں. اپنا کسی کی زبان تو نہیں روکی جا سکتی نا, اور آج زبانوں سے انسان جو ہے وہ جو مرضی کہتا رہے, حقیقت کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور میں یہ بات کرنے والے کو ہی کنڈیم کرتا ہوں. بات کرنا ہی مقام شرم ہے, شرم کی بات ہے ایسی بات کرنا ہی, کہ ہم تو اپنی عبادت کر رہے ہوتے ہیں, ہم تو دکھ اور تکلیف میں ہوتے ہیں. جی, ہم تو دکھ اور تکلیف میں ہوتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا تکلیف اور دکھ ہمارے ساتھ موجود ہوتی ہے. ہمیں علی و بطول کی بیٹیوں کے سروں سے چادریں لٹنے کا دکھ ہوتا ہے, اور کیا بے حیائی ہے, کیسے لوگ ہیں وہ جو ایسی باتیں کرتے ہیں. کون کہتے ہیں علامہ صاحب, مجھے بتائیے یہ کہتا کون ہے؟ یہ اب یہ باتیں ہم تک دنیا کہاں سے پہنچی, کیسے پہنچی؟ جن لوگوں کو امام حسین علیہ السلام کی ان شہادت کا دکھ نہیں ہے, آل محمد کی غربت کا دکھ نہیں ہے, علی و بطول کی بیٹیوں کی چادریں لوٹنے کا دکھ نہیں ہے, یقیناً یہی لوگ وہ باتیں کرتے ہیں. بہرحال انجینئر محمد علی صاحب نے اگر یہ بات کہی ہے کہ وہ تو میں انہیں اپریشیٹ کروں گا اس بات پہ, اپریشیٹ کروں گا کہ ایسی کوئی بات نہ تھی, نہ ہے, نہ ہوگی قیامت تک. یہ ہمیشہ ایک پروپوگیٹ ہے جسے میں مکمل طور پہ جو ہے وہ اس کی کنڈیم کروں. ناظرین کرام, میں اس میں بس جملے ایڈ کرنا چاہتا ہوں. اگر کسی ممبر سے ایسا کہا گیا ہے اور یہ نسلوں تک بات پہنچائی گئی ہے کہ معاذ اللہ الیاذ باللہ الا ماشاء اللہ شیعہ حضرات جو ہیں وہ شام غریبہ میں بے حیائی کے کام کرتے ہیں, اگر کوئی ایسے ملا ہیں جن کی جانب سے یہ بات پھیلائی گئی ہے جھوٹی اور من گھڑت, میں ان تمام ملاؤں پر, ان تمام مولویوں پر لعنت بھیجتا ہوں. اس پروگرام کے توسط سے ان تمام مولویوں پر لعنت بھیجتا ہوں جو یہ کہتے ہیں کہ بھئی شام غریبہ میں شیعہ حضرات بے حیائی کے کام کرتے ہیں. آپ کو شرم آنی چاہیے, اور جب آپ کا سامنا ہوگا میدان محشر میں حسین کے نانا کے ساتھ تو کیا منہ دکھائیں گے؟ قرآن میں یہ کہا گیا کہ وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَا تَشْعُرُونَ, کہ جو اللہ کی راہ میں مارے گئے انہیں مردہ نہ کہو, یہ زندہ ہے, تمہیں شعور نہیں ہے, تمہیں شعور نہیں ہے, اور تم اپنے اتنے سے شعور کی بنیاد پر یہ کہہ دیتے ہو کہ بھائی معاذ اللہ شام غریبہ میں بے حیائی کے کام ہوتے. اگر دیکھنا چاہتے ہو تو آؤ, شامل ہو جاؤ شام غریبہ میں, تم کو پتہ چلے کہ غریبوں کی شام کیسی ہوا کرتی. اور میں اپنا اسی چینل کے توسط سے پوری دنیا کے ناظرین کو, سامعین کو جو سن رہے ہیں میرے پروگرام کو, میں کلیئرلی انوائٹ کرتا ہوں کہ پوری دنیا میں کسی جگہ بھی شام غریبہ کے پروگرام اٹینڈ کریں, اور پروگرام اٹینڈ کرنے کے بعد پھر فیصلہ کریں کہ یہ پروپوگیٹ جو ہے یہ کیوں کیا جا رہا ہے. میں پوری دنیا کے شام غریبہ کے پروگراموں کو
हर बंदा अटेंड करे जाके, ना कोई रोकता है ना कोई कुछ कहेगा, बल्कि प्रोग्राम अटेंड करने के बाद फैसला करें और फिर आके हल्फन कसमन बयान करें कि हकीकत कुछ और है। वाह भाई वाह, बेहतरीन पैगाम, बेहतरीन। नाज़रीन किराम, बेहतरीन गुफ्तगू अलामा साहब ने फरमाई। मैं गिरिया के हवाले से एक जुमला कहना चाहता हूँ, क्योंकि इनकी मौजूदगी का फायदा भी उठा लेता हूँ। आइए तस्वीर भी कर देते हैं कि गिरिया दर हकीकत इबादत है। गिरिया अगर रब की याद में किया जाए तो वो अता करता है, अगर रब के महबूब की याद में किया जाए तो बलाओं को दफा करता है, और अगर महबूब की याद में किया जाए तो वो दुखों को रफा करता है। तो दर हकीकत हुसैन पर गिरिया करना दुखों को रफा करने के मुताबिक हुआ करता है। बिल्कुल सही। नाज़रीन कराम, बेहतरीन गुफ्तगू फरमाई अल्लामा तसद्दुक़ हुसैन नकवी एडवोकेट ने। इसी के साथ अपने मेजबान डॉक्टर अहमद नसीर को इजाजत दीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना हरगिज़ ना भूलिएगा, ताकि आप आने वाली लेटेस्ट अपडेट से महसूस हो सके। दीजिए इजाजत, अल्लाह हमें नासिर। अहमद नसीर ऑफिशियल की वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस की अपडेट्स मिल सकें।